बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय न्यू चैनल कुकिंग विद नाजिया। जी हाँ, आप हैरान होंगे कि चैनल का नाम कैसे चेंज हो गया। तो सिर्फ नाम ही नहीं, चैनल भी चेंज हो गया है। यानी चैनल जो मेरा पहला चैनल था मैंने क्विट कर दिया है और अब आपसे मुलाकात होगी कुकिंग विद नाजिया में। तो पहली रेसिपी हम अपने चैनल में जो तैयार करेंगे वो है मटन चॉप्स पुलाव। और आप देखेंगे कि कितनी मज़ेदार और कितनी लजीज ये रेसिपी जो है वो तैयार होगी और हम आपको ये अपने किचन में तैयार करके दिखाएंगे। तो फिर चलते हैं रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स, मटन चाप पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगी मटन की चाप। मैंने ले ली है, ये 1 किलो मैंने चाप ले ली है और इसको मैंने एक बार जो है पानी का एक उबाल दे के वो पानी फेंक दिया है, जिसकी वजह से ये चाप अब बिल्कुल जो है वो साफ़ सुथरी हो चुकी हैं। ये मैं ले लूँगी और इसी तरह 1 किलो मैंने चावल ले लिए हैं। तो सबसे पहले हम अपने पैन में ऑयल शामिल करेंगे। ऑयल ले लूँगी मैं वीवर्स, 1 कप ऑयल शामिल करूँगी मैं। ऑयल गर्म हो जाएगा वीवर्स तो हम अपनी इसके अंदर प्याज शामिल कर लेंगे। ये 2 मीडियम साइज़ प्याज मैंने ले लिए हैं, जिन्हें मैं बारीक स्लाइस में कट कर लिया है। ये हम इसके अंदर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। वीवर्स, गोल्डन फ्राई होने तक हम आपसे मिलते हैं। जी वीवर्स, देखें प्याज हमारी हो गई है गोल्डन ब्राउन। यहाँ थोड़ी सी प्याज हम निकाल लेंगे जो कि हम दम के वक्त इसके ऊपर लगाएंगे। यहाँ इस स्टेज पे मैं शामिल करूँगी अपना जो है साबुत गरम मसाला, जिसमें मैंने ले लिए हैं ये तेज़पात के पत्ते हैं, ये 3 अदद ले लिए हैं। 1 बादियान का फूल ले लिया है। 2 मैंने दालचीनी के टुकड़े ले लिए हैं। 2 मैंने बड़ी इलायची ले ली है। 4 मैंने छोटी इलायची ले ली हैं और 8 से 10 अदद मैंने काली मिर्चें ले ली हैं और 5 से 6 अदद मैंने लौंगे ले ली हैं और मैंने 1 टीस्पून जो है ये मैंने ज़ीरा ले लिया है, साबुत ज़ीरा। ये हम इसके अंदर वीवर्स शामिल कर देंगे और प्याज के साथ इसको हिला लेंगे। और फिर अपनी जो है चाप, ये देखिए मटन चाप है ये हमारी, ये हम कुकर में डाल देंगे। ये देखिए वीवर, ये हम इसको डाल के अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। अब चूँकि चाप जो है हमारी बॉयल है तो ये बहुत जल्दी ही फ्राई हो जाएगी। इसके अंदर हम शामिल कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये मैंने 1 टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है, ये हम इसमें शामिल कर देंगे और इसको मिक्स करेंगे ताकि लहसुन अदरक की जो स्मेल है वो निकल जाए। जी वीवर्स, अब हम शामिल कर लेंगे इसके अंदर हरी मिर्चों का पेस्ट। ये मैंने ले लिया है 1.5 टेबल स्पून। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कर सकते हैं। देखिए वीवर्स, अब हम अपने जो स्पाइसेस हैं वो इसके अंदर शामिल करेंगे। इस टाइम पे हमने अपनी जो मीडियम कर दी है, बिल्कुल चूल्हे की आंच जो है वो हमने स्लो कर दी है। सबसे पहले मैंने सॉल्ट ले लिया है, 1 टेबल स्पून मैंने भर के ले लिया है, जिसको हम चावल डालने से पहले चेक कर लेंगे। 1 टेबल स्पून मैंने पिसा हुआ धनिया लिया है। 1 टेबल स्पून मैंने पिसा हुआ ज़ीरा लिया है। और वीवर्स, ये देखें आप, ये सौंफ और साबुत धनिया कुटा हुआ है, ये मैंने 1 टेबल स्पून जो है वो लेके इसे मोटा मोटा कूट लिया है। ये हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। जी वीवर्स, स्पाइसेस शामिल करके हमने इसको जो है अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम शामिल करेंगे इसके अंदर टमाटर। ये मैंने 2 मीडियम साइज़ टमाटर लेके मैंने इन्हें बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो इनको जो है ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड करके भी शामिल कर सकते हैं। इसको शामिल करके भी हम मिक्स कर लेंगे और हम शामिल करेंगे यहाँ पे वीवर्स दही। दही मैंने ले लिया है 200 ग्राम, 1 कप।
وہ ہم یہاں شامل کر لیں گے۔ اس کو بھی ہم مکس کر لیں گے۔ جی ویورز، ہم نے سارے اسپائسز اور جتنی بھی چیزیں ہیں شامل کر کے اور تھوڑی دیر کے لیے اس کو دیکھیے 2 منٹ کے لیے ہم نے اس کے لیے پکنے کو اس کو چھوڑ دیا ہے، اور ہم اس کے اندر اب پانی شامل کر رہے ہیں۔ پانی میں نے لے لیا ہے ہاف جگ، یہ اس کے اندر اچھے طریقے سے تاکہ ہماری چاپ جو ہے وہ سب ڈوب جائیں۔ یہ دیکھیے تقریباً یہ 7 سے 8 کپ پانی ہے۔ آپ اپنے حساب سے دیکھیے گا کہ جتنا بھی آپ کا جو ہے اس میں آپ نے گوشت شامل کیا ہے اس حساب سے پانی اس کے اندر جائے گا کہ اچھے طریقے سے یہ ڈوب جائے۔ اس کے بعد ہم پریشر کوکر کا جو ہے یہ ڈھکن جو ہے اس میں ہم اس کو کلوز کر دیں گے۔ جی ویورز، یہ پریشر کوکر ہم نے کلوز کر دیا ہے، اور جب اس کی سیٹی جو ہے وہ بجنا شروع ہوگی اس کے بعد 20 منٹس کے بعد ہم اس کو چیک کریں گے کھول کے، تو ہماری جو چاپس ہیں وہ بالکل ریڈی ہو چکی ہوں گی انشاءاللہ۔ جی ویورز، 20 منٹس ہو چکے ہیں، اور اب ہم نے اپنا پریشر کوکر جو ہے وہ اوپن کیا ہے تو دیکھا ہے کہ جی ہماری چاپس جو ہیں وہ بالکل ٹینڈر ہو چکی ہیں اور ریڈی ہیں۔ اب ہم ان کو جو ہے کسی دوسرے برتن میں چینج کریں گے۔ جی ویور، تو ہم نے اپنی یخنی جو ہے وہ اس میں شفٹ کر لی ہے، اور میں نے اس کا سالٹ چیک کیا ہے۔ میں نے 1 ٹیبل اسپون ڈالا تھا بھر کے، وہ میرے لحاظ سے کم تھا، تو میں نے پھر مزید 1 ٹیبل اسپون اور اس میں شامل کیا ہے، لیکن آپ لوگ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ہی اس میں شامل کیجیے گا۔ تو پھر اب اس کے اندر ہم چاول شامل کریں گے۔ میں نے چاول 1 گھنٹے پہلے بھگو دیے تھے، 1 کلو چاول ہیں۔ بوائلنگ پوائنٹ پہ ہم اس کے اندر چاول شامل کریں گے۔ مزید پانی اس کے اندر شامل کریں گے ہم ویورز۔ پانی ہم اس کے اندر اتنا شامل کریں گے کہ یہ ہمارا جو سپون ہے یہ ہاف جو ہے وہ ڈوب جائے۔ میرے لحاظ سے یہ بالکل صحیح ہے۔ اس کو بھی بوائلنگ پوائنٹ پہ آنے دیں گے جب تک ہم اس کو کور کر دیں گے۔ بوائلنگ پوائنٹ پہ آنے دیں گے جب تک ہم اس کو کور کر دیں گے۔ جی دیکھیے ویورز، چاول ہمارے پھولنا شروع ہو گئے ہیں۔ ہم یہاں اس اسٹیج پہ سرکہ شامل کریں گے چاولوں میں۔ یہ میں لے لوں گی 2 ٹیبل اسپون سرکہ لیا ہے میں نے۔ اس کی وجہ سے ہمارے چاول جو ہیں وہ آپس میں چپکیں گے نہیں۔ 3 لے لیے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ہم نے 3 ٹیبل اسپون اس میں شامل کر لیے ہیں۔ جی ویورز، یہاں ڈھکن کھول کے چاولوں کو یہاں پکا رہے ہیں تاکہ چاول چیک کریں گے کہ وہ کس کنڈیشن پہ ہیں۔ جی ہاں، یہ پانی جو ہے ہم ڈھکن کھول کے اس کو خشک کریں گے۔ جی ویورز، پانی ہمارا تقریباً خشک ہو گیا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں چھوٹے چھوٹے سائڈوں پہ ببل آ رہے ہیں۔ چولہا ہم یہاں لو کر دیں گے، اور ہم یہاں پہ چھوٹی والی ہری مرچیں جو ہے ہم دم پہ لگائیں گے۔ آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے جتنی چاہے لگا سکتے ہیں۔ تلی ہوئی پیاز جو ہم نے بچائی تھی وہ ہم یہاں شامل کر دیں گے ویورز، اور یہاں ڈالیں گے ہم کیوڑا، ہاف ٹی اسپون میں اس میں کیوڑا شامل کر رہی ہوں۔ اس کے بعد ہم ڈھک دیں گے ویورز، اور ہم اس کے نیچے دم پہ آنے کے لیے توا لگا دیں گے۔ جی ویورز، توا میں نے نیچے لگا دیا ہے اپنی پتیلی کے، اور میں اس کو شروع میں 5 منٹ کے لیے ہائی فلیم پہ رکھوں گی، اور اس کے بعد 15 منٹس کے لیے میں اسے میڈیم لو فلیم پہ کر دوں گی۔ جی ویورز، تو 15 منٹس ہو چکے ہیں، اور ہم اپنے پلاؤ کو دیکھیں گے کہ ہمارا مٹن چاپس پلاؤ جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے یا نہیں۔ تو ہم نے کچن ٹاول جو ہے اس کو ڈھکن کے اندر سے اس کے کور کر دیا تھا تاکہ اچھے طریقے سے دم ہو جائے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ویورز، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زبردست قسم کا مٹن پلاؤ جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے۔ جی، اور یہ ہیں چاپس جو کہ میری سب سے زیادہ فیوریٹ ہوتی ہے
मटन में जो चीज़ में सबसे ज़्यादा पसंद है मुझे वो चॉप्स ही हैं, और मैं मटन चॉप्स पुलाव मेरा फेवरेट है। देखिए, आप देख सकते हैं कि हमारे चावल जो हैं वो बिल्कुल रेडी हैं। ठीक है व्यूअर्स, तो हम इसको फिर डिश आउट करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। जी व्यूअर्स, तो फिर हमने देखिए अपना मटन चॉप्स पुलाव रेडी कर लिया है, आपके लिए डिश आउट कर दिया है। और मुझे यकीन है कि ये आप जब रेसिपी तैयार करेंगे तो ये आपको बहुत पसंद आएगी, आपकी फैमिली को भी बहुत पसंद आएगी। जिस तरह से मेरी प्रीवियस रेसिपीज़ आपको और आपकी फैमिली को पसंद आई हैं, आपकी मोहब्बतें मुझे मिलती रही हैं, मुझे पूरा यकीन है कि अभी भी आप लोगों की उसी तरह भरपूर सपोर्ट और प्यार मुझे मिलता रहेगा। तो फिर अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा, और मेरा ये नया चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लिएगा, और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आप उसी तरह से प्यार मोहब्बत अपना मुझे भेजते रहिए, कमेंट्स करते रहिए कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लग रही हैं, तो फिर मैं मज़ीद रेसिपीज़ तैयार कर सकूं और मेरी हौसला अफजाई सके। तो फिर दुआओं में मुझे याद रखिएगा। तो फिर चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए। अल्लाह हाफिज़।